दोस्तों, एक बार का जिक्र है कि किसी दूर दराज के गांव में एक किसान अपनी बीवी और अपनी बेटी के साथ रहा करता था। किसान की बेटी बहुत समझदार थी। किसान वैसे तो अपनी बेटी से बहुत मोहब्बत करता था, लेकिन वो हर दम यही सोचता था कि मैं कितना बदनसीब हूँ, मेरे पास दौलत की रेल पेल क्यों नहीं है। उसकी बीवी भी शिकवे शिकायतें किया करती थी, लेकिन उनकी बेटी उन दोनों को समझाती थी कि आप दोनों हमेशा माल और दौलत की बातें क्यों करते हैं। आप लोग अल्लाह ताला से अपनी सेहत और ज़हनी सुकून के लिए दुआ मांगा करें। अगर आप ये दुआ मांगेंगे, इंशा अल्लाह ताला हमारे लिए तमाम रास्ते खोल देगा। लेकिन उस वक्त माँ और बाप बेटी की बात को समझ न सके। वैसे तो वो दोनों हर वक्त अमीर होने के सपने देखते थे, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला ने उनके दिल को बहुत वसी किया हुआ था, यानी कि वो बहुत मेहमान नवाज थे। एक बार कुछ ऐसा हुआ जब किसान काम के सिलसिले में अपने घर से बाहर गया हुआ था। उस वक्त बीवी और बेटी घर पर मौजूद थे, तो उन्हें ऐसा लगा जैसे घर के बाहर कोई बैठा हुआ आपस में बातें कर रहा है। बेटी ने कहा, अम्मी जान आप बाहर जाकर देखें, मुझे ऐसा लगता है कि कोई मुसाफिर है। अगर आप उन्हें खाना खाने के लिए बुला लेती हैं तो अब्बा जान इस बात पर बहुत खुश होंगे। माँ ने बेटी से कहा, बेटी तुम ठीक कहती हो। जब माँ घर से बाहर आई तो आकर उसने देखा कि बाहर कुछ लोग मौजूद थे। उनके हुलिये से लग रहा था कि वो बहुत भूखे हैं और बहुत दूर का सफ़र तय करके आए हैं। वो उनके करीब आई और उनसे सलाम दुआ के बाद उसने कहा, लगता है कि आप लोग बहुत लंबा सफ़र तय करके आए हैं, बहुत थके हुए हैं। अगर आप बुरा ना माने तो मैं आपको अपने घर खाना खाने की दावत देती हूँ। जब उस औरत ने ये कहा तो बूढ़े अपनी नज़रों को नीची करके उस औरत से कहने लगे, हम ऐसे ही किसी के घर में नहीं जाते, आप हमें बताइए आपके अलावा भी घर में कोई मौजूद है या नहीं। औरत ने कहा, हाँ मेरी बेटी मेरे घर में मौजूद है और मेरे शौहर काम के सिलसिले में घर से बाहर गए हुए हैं, कुछ ही देर में वो भी वापस आ जाएंगे। अगर आप लोगों को एतराज़ ना हो तो आप हमारे घर आ सकते हैं। ये सुनकर एक बूढ़ा कहने लगा, नहीं हम तब तक आपके घर में नहीं जा सकते जब तक आपके शौहर घर पर ना आ जाएं, इसलिए मुनासिब यही है कि आप वापस लौट जाएं। वो औरत पलटकर अपने घर वापस आ गई और अपनी बेटी से कहने लगी कि बेटी तुमने तो मुझे वहाँ भेजा था, लेकिन वो लोग अंदर नहीं आना चाहते हैं। ये बात सुनकर बेटी कहने लगी कि कोई बात नहीं अम्मी, आप फ़िलहाल खाना बनाने की तैयारी करें और अब्बा जान के आने का इंतज़ार करें। आपको हैरत हुई, अगर वो आपके घर नहीं आना चाहते तो यहाँ क्यों रुके हुए हैं। बहरहाल वो अपने कामों में लगी रही। फिर उसने देखा कि वो तीनों बूढ़े अपनी इबादत में मसरूफ़ हैं। यहाँ तक कि शाम का वक्त हो गया। शाम को किसान खेतों से काम करके वापस घर लौटा तो वो हैरत में डूब गया, क्योंकि उसके घर के बाहर तीन बूढ़े जानमाज बिछाए हुए अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ़ थे। वो उनको देखता हुआ अपनी बीवी के पास आया और बीवी से पूछने लगा। बीवी ने शौहर को सारी बातें बताई। फिर किसान उनके पास आया और कहने लगा, कुछ देर पहले जो औरत आपके पास आई थी मैं उसका शौहर हूँ। उस वक्त आप घर पर नहीं आए क्योंकि घर पर कोई मर्द मौजूद नहीं था। अब मैं काम पर से वापस आ चुका हूँ, आप हमारे घर तशरीफ़ लाएं, मैं आपको खाने की दावत देता हूँ। किसान की ये बातें सुनकर बूढ़ा बोला, जनाब आप हमें तीनों में से किसी एक को अपने साथ ले जाइए और उसे खाना खिला दीजिए। किसान बूढ़े के जवाब को सुनकर बहुत हैरान हुआ। उसने कहा, आप तीनों इकट्ठे मेरे साथ तशरीफ़ क्यों नहीं लाते। तो बूढ़े ने जवाब दिया कि हम तीनों में से अगर कोई एक कहीं पर मौजूद हो तो बाकी दोनों वहाँ से चले जाते हैं। किसान ने कहा, मैं आपकी बात का मतलब नहीं समझा कि आप तीनों एक साथ मेरे घर क्यों नहीं आ सकते हैं। उनमें से एक बूढ़े ने अपने साथी की तरफ इशारा किया और बोला, जनाब ये जो बूढ़ा आपको नज़र आ रहा है ये दौलत है और ये जिस घर में जाता है उस घर में दौलत की रेल पेल हो जाती है। फिर दूसरे बूढ़े की तरफ इशारा करते हुए बोला, ये कामयाबी है और ये जिस घर में जाता है उस घर के अफराद हर मैदान में कामयाब होने लगते हैं। किसान बोला, और आप कौन हैं। उसने कहा, मैं मोहब्बत हूँ, मैं जहाँ चला जाऊँ वहाँ के लोगों के दिल मोहब्बत से भर जाते हैं, इसलिए तुम अपने घर जाओ और अपनी बीवी और अपनी बेटी से मशवरा करो कि तुम्हें हम में से किसकी ज़रूरत है। किसान पहले तो बहुत हैरान था
اتنی عجیب و غریب باتیں زندگی میں اس نے پہلی بار سنی تھیں۔ اب وہ اپنے گھر کے اندر آیا۔ اس کی بیوی کھانے پر ان کا انتظار کر رہی تھی۔ جب شوہر گھر آیا تو اس نے کہا کیا ہوا؟ تو وہ کہنے لگا میں تو بہت زیادہ حیران ہوں، باہر جو بوڑھے ہیں وہ کوئی عام انسان نہیں ہیں، ان میں سے ایک دولت ہے، دوسرا کامیابی ہے اور تیسرا محبت ہے۔ اب بتاؤ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ بیوی نے کہا ہم دولت کو اپنے گھر لے آتے ہیں تاکہ ہماری جو پریشانی ہے، مالی پریشانی، رزقی تنگی، وہ ساری کی ساری ختم ہو جائے۔ یہ سن کر کسان بولا نہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم کامیابی کو اپنے گھر بلائیں، ہمیں پیسے سے زیادہ فتح اور کامیابی کی ضرورت ہے، اس لیے ہمیں کامیابی کو اپنے گھر بلانا چاہیے۔ اب دونوں میاں بیوی میں بحث جاری ہو گئی۔ ظاہر سی بات ہے انہیں پیسے کی بھی ضرورت تھی اور کامیابی کی بھی، لیکن کسی ایک کو چننا تھا۔ اب وہ دونوں آپس میں بحث کر رہے تھے تو کمرے سے ان کی بیٹی نکل کر باہر آتی ہے۔ اس نے اپنے ماں باپ کی باتیں سنی۔ اس نے کہا آپ دونوں کتنی غلط بات کر رہے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں دولت سے سب کچھ خریدا جا سکتا ہے؟ آج اگر دنیا کے سب سے امیر انسان کو بھی دیکھ لیں تو اس کو بھی کوئی نہ کوئی پریشانی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ چین سے نہیں سو پاتا ہو، یا ہو سکتا ہے کہ اسے کوئی ایسی بیماری ہو کہ جس کی وجہ سے وہ عمدہ قسم کے کھانے نہیں کھا سکتا ہو۔ تو آخر ایسی دولت کا کیا فائدہ ہے؟ باپ نے جب یہ باتیں سنی تو اس نے کہا بیٹی میں یہی بات تو کہہ رہا ہوں، پیسے سے زیادہ ہمیں کامیابی کی ضرورت ہے۔ انسان اگر کامیاب ہو تو اس کے پاس سب کچھ ہے۔ یہ سن کر بیٹی نے باپ کو خاموشی کے ساتھ دیکھا اور کہا آپ دونوں اتنے مہمان نواز ہیں، لیکن آج آپ کس طرح لڑ رہے ہیں؟ آپ وہ چیزیں پانا چاہتے ہیں جو کہ وقتی ہیں، کامیابی رہتی ہے چلی جاتی ہے، اور دولت یہ تو ہاتھ کے میل کی طرح ہے، کبھی بھی خرچ ہو جاتی ہے۔ لیکن تیسری جو بات ہے وہ ہے محبت۔ اگر ہم محبت کو اپنے گھر بلائیں گے، ہمارے دلوں میں اتنا اطمینان ہوگا کہ ہم دولت اور کامیابی کی پرواہ نہیں کریں گے، بلکہ محبت سے رہنے سے ہمارے پاس سب کچھ ہوگا۔ بیٹی عقل مند تھی۔ کسان کو اپنی بیٹی کی بات بالکل صحیح لگی۔ کسان ان بوڑھوں کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے بہت بحث کے بعد ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ آپ میں سے اگر ایک کو جانا ہے تو وہ ہے محبت۔ اس نے بوڑھے کی طرف اشارہ کیا جو اپنے آپ کو محبت کے نام سے مخاطب کر رہا تھا۔ اس نے کہا آپ میرے ساتھ تشریف لے چلیے، باقی حضرات سے میں معذرت چاہتا ہوں۔ یہ سن کر وہ بوڑھا اٹھا اور کسان کے ساتھ چلنے لگا۔ جب وہ بوڑھا کسان کے دروازے پر پہنچا تو کسان نے دیکھا باقی دو بوڑھے بھی اس کے پیچھے پیچھے چلے آ رہے ہیں۔ کسان نے کہا ارے آپ نے تو کہا تھا کہ ہم میں سے کوئی ایک ہی آپ کے گھر میں جا سکتا ہے، باقی دونوں وہاں سے روانہ ہو جائیں گے۔ تو وہ بوڑھا بولا جس کا نام محبت تھا، وہ کہنے لگا ہاں تم نے بہت عمدہ انتخاب کیا ہے، کیونکہ ویسے تو ہم تینوں ساتھ نہیں رہتے۔ اگر تم دولت کو چنتے تو باقی ہم دونوں یہاں سے چلے جاتے، اگر تم کامیابی کو چنتے تو بھی ہم دونوں یہاں سے چلے جاتے، لیکن تم نے محبت کو چنا۔ تمہاری بیٹی نے بہت صحیح مشورہ دیا ہے۔ محبت جہاں جاتی ہے وہاں دولت اور کامیابی اپنے ساتھ لے کر جاتی ہے، یعنی یہ دونوں میرے پیچھے پیچھے آتے ہیں، اسی لیے تمہارا امتحان لیا جا رہا تھا۔ کسان یہ سن کر بڑا خوش ہوا۔ اس کی عقلمند بیٹی نے بہت صحیح مشورہ دیا اور آج وہ محبت کے ساتھ ساتھ دولت اور کامیابی کو بھی اپنے ساتھ لے کر جا رہے ہیں۔ دوستو امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کومنٹس کر کے ضرور بتائیے گا۔